अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उसने ये तौफीक दी कि ये निकाह सादगी से हो रहा। जो लड़की के वालिद हैं आप सब जानते हैं, वो सब कुछ दे सकते थे, बड़ी सी बड़ी बारात को खिला सकते थे। ये शादी हाल आज जो हमने बना दी है, जो तरीका हमने शादियों का बना दिया है, ये गुनाहों का अड्डा है। हम अपने बच्चों का एक मुस्तकबिल की बुनियाद डाल रहे हैं आज, और ये चाहते हैं कि ये इनकी जिंदगी खुशखुर्रम गुजरे। वो सारे काम करते हैं जो अल्लाह को नाराज करने वाले। भले ही अल्लाह ने जो पैसा आपको दिया है तो उसको इस तरीके से खर्च करें ताकि वो आपको जन्नत का हुसूल का जरिया बने आपके लिए, ना कि वो हमें अल्लाह की नाराजगी का जरिया बने। शादियों को आसान करिए, निकाह को आसान करिए। वालिद की राइस मिलर बेटा इंजीनियर है। जिस लड़की से रिश्ता तय हुआ खुद एमएससी और फादर राइस मिलर हैं। कहने का मतलब यह कि दोनों ही खानदान बहैसियत माल रईस हैं, लेकिन फिर भी दौरान शादी अल्लाह और उसके रसूल के फरमान को आगे रखा, इस डर से कि कल जब रोज़े महशर में हिसाब होगा तो क्या जवाब देंगे कि माल दिया गया तो उसे कहाँ खर्च कर दिया। लिहाजा मस्जिद में निकाह सादगी के साथ हुआ। बारात न दहेज और न ही लड़की के घर पर बारातियों के लिए खाने का एहतमाम हुआ। कादी साहब ने निकाह के फ़राइज़ अदा कराए, दुल्हा दुल्हन और दोनों खानदानों के हक़ में दुआ की। इस मौके पर दूल्हे के ताया इंजीनियर अब्दुल मोईद ने आंखें खोल देने वाली तकरीर की, जो मदरसा मात के सदर भी हैं। पहले आप उन्हें सुनिए, उसके बाद बताएंगे कि निकाह के बाद दुल्हन को लेने के लिए दूल्हे के घर से कितनी औरतें गईं। अल्लाह का बड़ा एहसान है, उसका शुक्र है कि उसने ये तौफीक दी कि ये निकाह सादगी से हो रहा। कोई बारात नहीं जा रही है, कोई जहेज का मामला नहीं है। कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा सादगी के साथ हो। हालांकि जो लड़की के वालिद हैं आप सब जानते हैं, वो सब कुछ दे सकते थे, लेकिन यहाँ मकसद क्या है सादगी का? ये सादा निकाह क्यों करना चाहा और क्यों करना हमें चाहिए, और क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए हुक्म दिया है, तरगीब दिलाई है कि निकाह अपना सादगी से करो। और सबसे ज़्यादा मुबारक निकाह वो है जिसमें सबसे कम खर्च हो। एक लड़की का बाप अल्लाह ने अगर उसको दिया है तो बहुत कुछ दे सकता है। अगर कोई करोड़पति और अरबपति है वो बहुत कुछ दे सकता है, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ एक सवाल है कि अल्लाह ने जिस बरकत का वायदा किया है सादा निकाह में, क्या कोई इंसान वो कितना भी दौलतमंद हो, क्या उस बरकत का मुकाबला कर सकता? क्या वो अपनी बेटी को, अपने दामाद को अल्लाह की बरकत के मुकाबले में दे सकता है? कोई मुकाबला नहीं कर सकता। और बरकत का मकसद सिर्फ इतना नहीं है जो हम आम तौर पे हम लोग समझते हैं कि पैसे की बढ़ोतरी हो जाए, अच्छा कारोबार हो जाए। बरकत एक बहुत वसी मायने में बरकत का लफ्ज जो है इस्तेमाल होता है। एक नई जिंदगी शुरू करते हैं। आज ये बच्चे एक नई जिंदगी शुरू करने जा रहे हैं, और जब कोई काम नया शुरू किया जाता है, हर शख्स चाहता है कि वो काम उसके अंदर बरकत हो, वो काम सही तरीके से हो, खैर उसके अंदर हो। अब ये दो जिंदगियों का मामला है। एक नया खानदान वजूद में आने वाला, उसकी आज बुनियाद पड़ रही है। दो अजनबी जो है वो एक यकजा हो रहे हैं। ऐसे मौके पर हमें सबसे ज्यादा अल्लाह की मदद की जरूरत है ताकि इनकी जिंदगी सुकून के साथ गुजरे, इनमें दोनों में आपस में मियाँ बीवी के अंदर तालमेल हो, अल्लाह इनको इज्जत से नवाजे, खुशगवार जिंदगी हो इनकी, इनके नेक औलाद साले औलाद हो। जब जिंदगी दुनिया की जिंदगी भी इज्जत वाली हो, कारोबार अच्छा हो, हलाल रोजी और आफियत वाली रोजी ने मिले, और सबसे बढ़ के जब हम इस दुनिया से जाएं तो अल्लाह ताला इनसे राजी। अब लेकिन हो क्या रहा है कि जब ये नई जिंदगी की बुनियाद डाली जाती है, उस दिन एक निकाह के जो बोल होते हैं जो कबूल कराया जाता है, इसके अलावा सारे काम आज जो हो रहे हैं वो अल्लाह को नाराज करने वाले हो। जो तरीका हमने अपनाया है इस वक्त शादियों का, उसमें सब कुछ वो हो रहा है जो अल्लाह को नाराज करने वाला है। और हम अपनी तरफ से कितनी बड़ी हिम्मत है हमारी, वो सारे काम करते हैं जो अल्लाह को नाराज करने वाले, जो नाबरकती पैदा करने वाले। आप समझिए, तसव्वुर करिए
کہ آج جو شادیوں کا حال ہے، ایک حدیث کا مفہوم اس طریقے سے ہے کہ اس زمین کے اندر سب سے بہترین جگہ کون سی بتائی ہے؟ مساجد. کہ سب سے بہترین جگہ کون سی ہے؟ مسجدیں. اور سب سے خراب جگہ کس کو بتایا گیا ہے؟ بازار کو. لیکن آج سب سے خراب جگہ جو اگر کوئی ہے تو وہ شادی ہال ہے. یہ شادی ہال آج جو ہم نے بنا دی ہے، جو طریقہ ہم نے شادیوں کا بنا دیا ہے، یہ گناہوں کا اڈا ہے. پیسہ خرچ کیا اس نے، شادی ہال خریدا، مطلب کرائے پہ لیا، کھانا کھانے میں لاکھوں روپیہ خرچ کیا، اور اس کے بعد جتنے لوگ آئے وہاں جتنے گناہ ہوئے نظروں کے، جو بھی کچھ شریعت کے خلاف ہوا، جتنی اللہ کو ناراض کرنے والی چیزیں گناہ ہوئے، ان سب کی گٹھری وہ اپنے سر پہ لے کے جاتا، جو آج اسے نظر نہیں آتی، کل قیامت کے دن اسے وہ بوجھ نظر آئے گا. قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہاں پر لوگ جب اپنے گناہوں کا انجام دیکھیں گے تو لوگ وہاں پر بتایا کہ سر پٹکیں گے پچھتاوے میں کہ یہ ہم نے کون سی بیوقوفی کا کام کیا تھا. ایک جگہ آیا کہ وہ اپنے دانتوں سے اپنی انگلیاں چبائیں گے غصے میں اور جھنجھلاہٹ میں کہ یہ ہم نے کیوں بیوقوفی کری تھی جس کی سزا ہمیں یہ بھگتنا پڑ رہی ہے. آپ سب کو معلوم ہے، علماء حضرات سے آپ نے سنا ہوگا، کل قیامت کے دن جو اللہ تعالیٰ ہر ایک سے سوال کرے گا، اس میں سب سے پہلا سوال نماز کے بعد پھر سوال کیا ہوگا کہ جو زندگی ہم نے تمہیں دی تھی اس میں تم نے کیا کیا کیا. ایک ایک منٹ کا جو ہے حساب وہاں پر دینا. جوانی کے پیریڈ کا الگ سے حساب دینا ہوگا. اس کے علاوہ کمایا کس طریقے سے تھا، حلال طریقے سے کمایا تھا یا حرام طریقے سے کمایا تھا، اس کا ایک ایک پائی کا حساب دینا ہوگا. اس کے بعد خرچ کا حساب دینا ہوگا کہ جو خرچ کیا تھا وہ جائز طریقے سے کیا تھا یا ناجائز خرچ کیا تھا. آپ مجھے بتائیے جتنے اخراجات آج جو ہو رہے ہیں اللہ کو ناراض کر کے شادیوں میں یا شادی حالوں میں، اور یہ سب جو بے حیائی ہو رہی ہے، اس کا یہ بھی اس دن اس فلم میں چلے گا کہ یہ خرچ تم نے کیا تھا. یہ اس کا حساب بھی دینا ہے جو ناجائز خرچ کر رہے ہیں. اللہ نے پیسہ دیا ہے تو ہمیں آزاد نہیں چھوڑا. جو لوگ اپنے پیسے کا استعمال اور سماج میں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم جتنی بڑی شادی میں جتنا زیادہ خرچ کریں گے اس سے ہمارا اسٹیٹس بڑھے گا، ان کو یہ اللہ کے یہاں پر حساب دینا ایک ایک پائی کا. اگر وہاں پر داڑھی والے نہ ہوں تو یہ پتہ لگانا مشکل پڑتا ہے کہ یہ مسلمانوں کی شادی ہے غیر مسلم کی شادی ہے. عورتوں سے پتہ چلتا ہی نہیں. یہ حال ہو گیا ہے مسلمانوں کی شادیوں کا. تو یہ سارے، اور اس کے سائیڈ ایفیکٹ اور کیا ہو رہے ہیں کہ جو غریب آدمی ہے اس کے لیے اپنی بیٹیوں کی شادی کرنا مشکل ہوتی جا رہی ہے. یہ ان بیٹیوں کی بد دعاؤں کا، ان کی آہوں کا، اور ان کے ماں باپ جو بے چینی سے راتوں کو کروٹیں بدلتے ہیں، جن کے رشتے نہیں آتے اس وجہ سے کہ وہ جہیز نہیں دے سکتے ہیں کیونکہ ماحول اتنا خراب کر دیا ہے، ان سب کی بد دعاؤں کی حصے داری ان سب کی ہوگی جن کو اللہ نے پیسہ دیا اور اس پیسے کا غلط استعمال کر رہے ہیں، جو پیسے کی شہرت اور اپنے اسٹیٹس کے لیے جو ہے پیسے کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں. تو آج میں نے اسی لیے یہ بات رکھی کہ یہ میسج جائے کہ وقت کی ضرورت بھی ہے اور ہمیں اس دنیا میں کچھ وقت گزارنے کے بعد اللہ کے سامنے حاضر بھی ہونا. تو اپنی زندگی کو اس طریقے سے ہم گزاریں تاکہ جب ہم اس دنیا سے جائیں تو اللہ ہمارا راضی ہو. اور یہ جو جس طریقے سے ہم شادیاں کر رہے ہیں، ہم خود اپنے بچوں کے دشمن ہیں. وہ رشتے دار جو بڑھ چڑھ کے مجبور کرتے ہیں اس طریقے کی شادی کرنے پہ، وہ بھی دشمن ہیں ان بچوں کے جن کی نئی زندگی شروع ہونے والی ہے. کیونکہ وہ اس اللہ کی طرف سے جو برکت ان کو حاصل ہوتی اس برکت کو حاصل کرنے میں رکاوٹ بن رہا ہے، چاہے وہ ماں باپ ہو، بھائی بہن ہو، چاہے رشتے دار ہو. تو یہ میرا ایک درخواست ہے آپ لوگوں سے اس موقع پر کہ بھلے ہی اللہ نے آپ کو دیا ہے، اس جو پیسہ آپ کو دیا ہے تو اس کو اس طریقے سے خرچ کریں تاکہ وہ آپ کو جنت کا حصول کا ذریعہ بنے آپ کے لیے، نہ کہ وہ ہمیں اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ بنے. شادیوں کو آسان کریے، نکاح کو آسان کریے، سادگی سے کریے. اس میں ان بچوں کی جن کی زندگی آج ہم جس کی بنیاد رکھنے والے ہیں نئے خاندان کی، ان کے لیے اس میں بھلائی ہے. اور اس نیت سے کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمان ہے کہ
उस निकाह में बरकत होती है जिसमें कम से कम खर्च हो। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला बरकत हासिल करने के लिए इस निकाह को सादगी से रखा है। कोई बारात नहीं है, कोई जहेज का मामला नहीं है। अल्लाह ताला तो हम इस नियत से कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला तो हमारी नियतों को देख रहा है। अल्लाह ताला तो हमें इसमें बरकत अता फरमा दे। और मैं शुक्रगुजार हूँ अपने भाई का भी, जिसने ये मेरा मान रखा ये सादगी से निकाह करने को, और मैं अपने भतीजे का भी शुक्रगुजार हूँ, और अपने फैमिली के हर शख्स का, हर मेंबर का शुक्रगुजार हूँ कि उसने जो है इसमें ताउन किया और इसको अपनी रजा दी, और ये सादगी से निकाह हो गया। अल्लाह ताला खैर व बरकत का मामला फरमाए। दुल्हन को बगैर दहेज कबूल करने के बाद दूल्हे ने अपने घर जाकर खाना खाया। दुल्हन को लेने के लिए उनके घर से महज 3 औरतें पहुंची और विदा करके ले आईं। दूल्हे ने अगले दिन अपना वलीमा किया। यूपी के जिला बरेली में रिशा कस्बे का ये निकाह गौर व खौस का सबब बन गया है। आया कि क्या हम नाम के मुसलमान हैं या हमारा अमल भी मुसलमान होने की तायीद करता है। खैर, दूल्हे सलमान मुजीब शाहरुख और उनके वालिद अब्दुल मुजीब मुबारकबाद के मुस्तहक हैं कि उन्होंने दहेज के नाम पर दुल्हन रमशा रहमान डॉली और उनके वालिद ज़ियाउर रहमान से 1 रुपया भी नहीं लिया। तमाम गैर शरई रसूमात से दूर मिसाली शादी करके दूसरों को भी मैसेज देने का काम किया है कि मालदार होने का मतलब फिजूल खर्ची नहीं है।